अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स, मेरा फेसबुक ऑफिशियल पेज। उम्मीद है कि तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। जनाब, आज की वीडियो नन अदर देन खलीलुर रहमान कमर के बारे में है। वैसे तो सोशल मीडिया पर एक तूफान आया हुआ है उनकी खबर के हवाले से, बड़ी सेंसेशनल न्यूज़ है जिसके ऊपर ट्रोलिंग भी हो रही है, लोग क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं कि किस तरह से खलीलुर रहमान समर नहीं, जो खवातीन के इतने बड़े नाकिद है और कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं छोड़ते खवातीन को तनकीद का निशाना बनाने के हवाले से, उनके साथ खुद इतनी बड़ी चीज़ हो गई है। एनीवेज, आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। खातून आमना अरूज कौन थी, कहाँ से उनका ताल्लुक है और उन्होंने ऐसा क्यों किया, ये सारी डिटेल्स आज की वीडियो में शामिल होंगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, ये वाकया पेश आया कि खलीलुर रहमान कमर का एक लड़की से टेलीफोन पर राब्ता होता है, तो डेफिनेटली ये कोई पहली खातून या पहली लड़की तो होंगी नहीं। अब उनके साथ सिर्फ राब्ता नहीं हुआ, उनके साथ बड़ी कुछ चटपटी बातें भी होती रहीं कुछ दिन तक, क्योंकि आमना ने अभी जो एतराफ़ी बयान दिया है इनिशियली पुलिस को, तो उसने कहा है कि तकरीबन 15 रोज से आपस में वो बात कर रहे थे। तो इस तरह से ये राब्ता तकरीबन 15 दिन से उस्तवार था, और किस किस्म का राब्ता था इसका अंदाजा आप खुद भी लगा सकते हैं, क्योंकि खलील साहब की मेंटेलिटी से कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो नावाकिफ होगा, और अगर कोई है नाबलद इंसान तो मैं बता देती हूँ कि वो इस तरह का था कि उनके दरमियान पिक्चर्स भी एक्सचेंज होती थी। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि ये वो वाली चीज़ नहीं हो सकती जिसको खलील साहब बयान करिए एक प्रेस टॉक के अंदर। आई डोंट नो ये प्रेस टॉक उन्होंने क्यों की है, बड़ा ही कॉन्फिडेंस है भाई। एक तो आप गलत काम करो और फिर उसके बाद आप चश्मा लगा के मीडिया के सामने आके अपने ऊपर होने वाले जुल्म की दास्तानें बताओ लोगों को कि मेरे साथ बहुत गलत हो गया। हालांकि मैं तो एक स्ट्रांग बंदा हूँ, मर्द हूँ, मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। एक स्ट्रांग बंदे के साथ एक लड़की, एक छोटी सी लड़की जो उनको किडनैप कर लेती है, तो ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी है, क्योंकि खलील साहब ने एक टॉक शो के अंदर बैठ के कहा था कि बड़ा शौक है औरतों को बराबरी करने का और बड़ी इक्वालिटी की वो बात करती हैं, अपने राइट्स की बात करती हैं। तो मैं कहता हूं कि क्या वो एक मर्द को किडनैप कर सकती हैं, क्या वो किडनैप करने के बाद उसका रेप कर सकती हैं? अगर वो ऐसा कर सकती हैं तो फिर वो इक्वालिटी की बात करें। तो मेरे ख्याल से इंसान को बड़ा सोच समझ के बात करनी चाहिए, क्योंकि उसके मुंह से निकली हुई बात अल्लाह ताला सुन भी लेता है और पूरी भी कर देता है। तो किडनैपिंग भी हो गई और रेप हुआ है या नहीं ये तो वो खुद ही बता सकते हैं, लेकिन जितनी कुटाई हुई है ना उनकी, ये सबको पता है। एनीवेज, इससे मुझे कोई खुशी नहीं हो रही, लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट भी है और उसको कंडेम भी किया जाना चाहिए कि जिस तरह से वो बात करते हैं औरतों के बारे में, कोई लगी लिपटी नहीं, कोई ख्याल नहीं, कोई लिहाज नहीं, कोई तमीज नहीं, कुछ भी नहीं, जो मुंह में आए वो बोल देते हैं। और सिर्फ चंद औरतों के बारे में नहीं, वो किसी के बारे में भी बोल देते हैं। आप उनका रिसेंट वाला एक वो इंटरव्यू ले लें जिसमें वो समा टीवी पे बैठे हुए हैं और उनकी बात हुई अज़बा के साथ, वहां पर देख लें कि कोई एक बेसिक एथिक्स होते हैं, लिहाज होता है, कोई इज्जत, कोई एहतराम होता है। जिस तरह से वो बच्ची बात कर रही है और जिस तरह से ये उसको डांट रहे हैं और जवाब दे रहे हैं, एक बात। और दूसरा इंटरव्यू का हवाला मैंने पहले दे दिया, जिसके अंदर वो एक लड़की से इंटरव्यू में बात कर रहे होते हैं कि आप राइट्स की बात करती हैं, आप इक्वालिटी की बात करती हैं, तो इक्वालिटी करनी है तो फिर ऐसे करो, आ जाओ मैदान में। तो फिर कोई आ गई मैदान में, और अब आप क्यों डर गए, अब आप क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, अब आप क्यों कह रहे हैं कि मेरे साथ जुल्म हो गया, ज्यादती हो गई? आपने खुद ही तो बात की थी कि अगर इक्वालिटी करनी है और अगर ये सब करना है तो फिर आओ और आकर मुकाबला करो। और अब मुकाबला कर रही है लड़की, तो अब बड़ी दर्द हो रही है, बड़ी तकलीफ हो रही है। अब किस चीज की तकलीफ है ये तो वो खुद ही जानते हैं कि कहाँ कहाँ और कितना दर्द हो रहा है खलील साहब को, ये हम नहीं जानते। तो चलें जी, अब खलील साहब के खुद के स्टेटमेंट का थोड़ा सा पोस्टमार्टम कर लेते हैं कि अगर वो ये कहते हैं कि मुझे एक लड़की ने कॉल किया और मुझे बुलाया घर पर कि आपके साथ कुछ बिजनेस मीटिंग करनी है, कुछ डिस्कस करना है प्रोजेक्ट के हवाले से, तो आप रात को 12 बजे घर में क्यों गए किसी लड़की के? आप तो खुद कहते हैं कि 2 टके की औरत है, तो फिर आपने खुद को 2 टके की औरत के पास जाके खुद को 1 टके का भी नहीं छोड़ा। पहले तो आपको ये सोचना चाहिए, इतना बड़ा प्रोफाइल है आपका, इतना बड़ा नाम है, आए दिन आप कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स देते हैं, तो आपको कुछ ख्याल तो करना चाहिए ना। फिर आप अगर एक बात, आपका कॉल एक चीज है और फेल एक चीज है, दोनों में इतना बड़ा चेंज है, इतना बड़ा तजाद है, तो लोग उसको कैसे डाइजेस्ट करेंगे? आप थोड़ा सा तो ख्याल करें, थोड़ा सा तो इस चीज को देखें। आप देखिए, एक नॉर्मल इंसान है जिसका कोई पब्लिक प्रोफाइल नहीं है, उसकी कोई पहचान नहीं है, वो ये सब चीजें करे ना तो वो ढक छुप जाती हैं। लेकिन इस तरह का बंदा जो टीवी पर बैठ के कुछ और कहता है और अपनी जाती जिंदगी में कुछ और है, तो यहाँ पर हमें प्रॉब्लम होती है।
مجھے پرابلم اور کسی بھی چیز سے نہیں ہے، لیکن جن سوچ کا جن خیالات کا پرچار آپ کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ ان کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں، اس کے بعد آپ مجھے بولیں اور اس کے بعد آپ کسی اور کو بولیں۔ تو یہ سب تو خلیل الرحمان قمر نے نہیں کیا، کیونکہ وہ ٹی وی پر بیٹھ کر بڑے مذہبی، بڑے اسلامی، بڑے دینی بنتے ہیں، لیکن اصل زندگی میں وہ رات کو 2 بجے، 3 بجے، 4 بجے کوئی بھی بندی کہیں سے بھی بلا لے تو وہ اس کے گھر پہنچ جاتے ہیں۔ وہ تو اچھا ہوا کہ وہاں پر اس نے آلریڈی ایک پورا پلان کیا ہوا تھا، ان کو سبق سکھانے کی شاید پلاننگ تھی، آئی ڈونٹ نو، لیکن اب جو انیشل سٹیٹمنٹس آئے ہیں اور جو اس واقعے کے حوالے سے ڈیٹیلز آئی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب سوشل میڈیا پر جو ٹرولنگ ہو رہی ہے وہ بھی بڑے مزے کی۔ اب یہ سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا ہے، یہ نہیں دیا، میمرز نے بنایا، مجھے نہیں پتا، آپ اس چیز کو کنفرم کیجئے گا اگر آپ کی نظر سے گزرا ہے ان کا انٹرویو یا کوئی پریس کانفرنس میں انہوں نے بات کی ہے کہ مجھے ڈاکٹرز نے دن کی روشنی میں باہر نکلنے سے منع کیا ہے، تو اس لیے میں رات کے اندھیرے میں ملاقاتیں کرتا ہوں، اور جتنی بھی بزنس میٹنگز ہوتی ہیں اور پروجیکٹ کے حوالے سے بات ہوتی ہیں یا کلائنٹس کے ساتھ میٹنگ کرنی ہوتی ہے وہ میں رات کے اندھیرے میں کرنے کو پریفر کرتا ہوں، دن کی روشنی میں مجھے ڈاکٹرز نے نکلنے سے منع کیا ہے۔ تو ہو سکتا ہے ان کی یہ کوئی بیماری ہو، اور ایسی بیماری ہو جو لا علاج ہو، اور لا علاج بیماری کا تو آپ کو پتہ ہے کوئی علاج نہیں ہوتا، آپ اس کے لیے جتنی بھی دوائیں کر لیں، جتنی بھی دعائیں کر لیں وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ تو اب یہ کون سی بیماری ہے یہ تو خلیل صاحب خود ہی بتا سکتے ہیں کہ یہ کون سی بیماری ہے ان کو، اور ہم صرف دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے اس بیماری سے، اگر ایکچوئل میں ان کو کوئی ایسی بیماری ہے، ورنہ بیماری تو کچھ اور ہی لگتی ہے، علاج اس کا ہوا بھی ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو کہ اب یہ جو علاج ہے یہ دیر پا رہے گا یا کوئی شارٹ ٹرم علاج ہے، زیادہ اثر نہیں ہوا۔ تو خیر کٹائی ان کی خوب لگی ہے، کہاں کہاں لگی ہے، کیسے لگی ہے یہ تو وہ خود ہی بتا سکتے ہیں۔ ایف آئی آر جو انہوں نے کٹوائی ہے وہ بھی انہوں نے 6 دن کے بعد کٹوائی ہے، واقعہ کب پیش آیا تھا، پولیس کے پاس وہ کب گئے، تو یہ سارے کے سارے معاملات بہت سارے شکوک و شبہات کو جنم دیتے ہیں، اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ یہ تو جو لڑکی ہے یہ اسی طرح لوگوں کو، ہائی پروفائل لوگوں کو بلاتی ہے، ٹریپ کرتی ہے، ہنی ٹریپ کرتی ہے اور پھر ان سے تاوان لیتی ہے، تو یہ صرف اور صرف اغوا برائے تاوان کا معاملہ ہے۔ اغوا برائے تاوان کا معاملہ یہ لگتا نہیں ہے، ہنی ٹریپ یہ لگتا نہیں ہے، اور اگر ہنی ٹریپ ہے تو کیا خلیل صاحب جیسے اتنے بڑے بندے کو پتہ نہیں چل سکا کہ وہ ٹریپ ہو رہے ہیں اور ہنی ٹریپ ہو رہے ہیں؟ یہ تو بڑی حیرت کی بات ہے۔ لیکن جس طریقے کی کانورسیشنز ہو رہی تھی وہ میں آپ کے ساتھ یہاں پر اسکرین پہ بھی شیئر کر دیتی ہوں، کچھ چیٹس جو ہیں وہ وہاں پر آئی ہیں، باہر آئی ہیں، منظر عام پر آئی ہیں۔ اب پولیس نے تو اپنی انیشل انٹیروگیشن کر لی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ کچھ ویڈیوز بھی موجود ہیں، اور یہ جو ویڈیوز ہیں جو بنائی گئی ہیں پتہ نہیں کس طرح سے بنائی گئی ہیں، اب وہ بھی منظر عام پر لائی جا سکتی ہیں۔ اب یا تو وہ ان لڑکی سے، یہ جو لڑکی ہے عروج، اس سے ریکور ہوئی ہیں، ان ملزمان سے ریکور ہوئی ہیں اور پولیس کے پاس ہے جو انہوں نے خلیل صاحب کی بنائی ہیں۔ اب کس طرح کی بنائی ہیں، یقینی طور پر قابل اعتراض ویڈیوز ہوں گی جو بنائی ہیں، جن کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ وائرل کر دیں گے، اور اس کی دھمکی بھی دی ہے۔ تو بڑا ہی خیال کے ساتھ، بڑے ہی احتیاط کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، لیکن یہ جو سوشل میڈیا پر، مین اسٹریم میڈیا پر بڑے بڑے پروگرامز کے اندر بیٹھ کر بڑے بڑے لوگ آ کر اتنی بڑی بڑی باتیں کر جاتے ہیں، اتنی وزن رکھنے والی باتیں کرتے ہیں، تو میں حیران اس بات پہ ہوں کہ ان باتوں پر وہ خود عمل کیوں نہیں کرتے۔ ان کے لیے عمل کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے، کیا کسی لڑکی کو ریزسٹ کرنا اتنا مشکل ہوتا ہے کہ وہ خود بھی نہیں کر پائے؟ اور اگر اتنا مشکل ہوتا ہے تو پھر وہ جو اتنے بھاشن دیتے ہیں آپ وہ نہیں دیا کریں، اور بتایا کریں کہ بھائی ہم کمزور ہیں، ہم سے ریزسٹ نہیں ہوتا، کوئی بھی لڑکی آ جائے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے تو ہم منع نہیں کر سکتے۔ تو پھر آپ صحیح بات کرو نا، جو آپ ہو وہی لوگوں کو بتاؤ۔ اور خدا کا واسطہ ہے یہ جو سارے لوگ ان کو سنتے ہیں اور سارے لوگ ان کو پریز کرتے ہیں، تو کائنڈلی یہ بند کر دیں۔ آپ ایک انسان کو نا انسان کے درجے سے اوپر لے جاتے ہیں اور پھر وہ دھڑام سے آ کے نیچے گرتا ہے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے۔ ویڈیوز کا اختتام ہوتا ہے، ویڈیو کیسی لگی آپ کو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔